अस्सलाम वालेकुम एफ टी वी के व्यूवर्स, कैसे मिजाज हैं आपके। उम्मीद करता हूँ खैर वाफियत से होंगे इंशाअल्लाह ताला। जहाँ भी हों, जिस जगह भी रहो, जहाँ से भी इस वीडियो को सुन रहे हो, देख रहे हो, अल्लाह पाक आपको खुश खुरम कायम दायम हमेशा तंदुरुस्ती वाली सेहत वाली ज़िंदगी से हमकनार करे, आमीन। चलते हैं जी कहानी के 34वें हिस्से की तरफ। कहानी ज़ोरों शोर से जारी है और काशी और याकूत की जो दोस्ती है वो अभी तक कायम व दायम है। काशी अपने कुछ वाक़यात जो उसके साथ गुजरे थे वो याकूत के साथ डिस्कस कर रहे हैं और वो आपके साथ भी शेयर हो रहे हैं। कहानी में ट्विस्ट आते रहेंगे और बड़ी मज़े मज़े की चीज़ें हैं। और एक चीज़ और बताता चलूँ, मेरे एक दोस्त है, वो कहते हैं कि तू ऐसे बोल रहा होता है कि तेरी कुछ ना समझ आ रही होती है और ना हमें कोई जो है ना वो क्या कहते हैं इंटरेस्ट हो रहा होता है। और फिर मज़े की बात बताऊँ, मैंने उसे कहा कि ज़बरदस्ती मैंने कहा कि कुछ देर सुन तो सही। और जब उसे सुना तो कहता है यार चीज़ें तो बड़ी मज़े मज़े की हैं। तो जब तक हम किसी चीज़ को इंटरेस्ट लेके या समझ के या थोड़ा सा उसको ना दिल से नहीं सुनते तो हमें मज़ा नहीं आता। तो इस कहानी में ये जो वाक़यात अर्ज़ हो रहे होते हैं या जो कहानियाँ सुनाई जा रही होती हैं, इनमें बहुत सारी चीज़ें सच्चाई पे मबनी हैं और आप उनसे कुछ सीखा कीजिए। तो चलें जी, लेट्स स्टार्ट। अब ट्राली वहीं पे रुकी और वाले साहब ने कहा फूफा से कि आप एक काम करो, आप रुको नहीं, आप चलो। इन्हां दी जिहड़ी हदूद है वो इत्थे अगे मोड़ ते करे, इस मोड़ तो बाद इन्हां दी हदूद मुक जांदी, अगू साईं बाबा साहब दी हदूद शुरू हो जाती है। उस तो अग्गां फिर नहीं जांदियां हैगियां। ते तंग करदियां ने, होर कुछ भी नहीं हैगी। और तैनूं चंगी तरह पता है कि इन्हां ने सानूं कुछ नहीं आखना हैगा, सुबह तक गल भुल जाणगे। कोई भुला चुका मुसाफिर इस वक्त रात को आवे। तो अब ये 90 चूँकि 1993 1990 के दरमियान का वाक़या है। श्योर डेटें यही हैं, ठीक है, उन्हीं 3 सालों में से किसी एक साल का ये वाक़या है। तो वो जंगल ऐसे है कि आपके दोनों तरफ जंगल है और इतने बड़े बड़े दरख्त हैं कि वो ऊपर से मिले हुए हैं। अभी तो खैर वो थोड़ा तरतीब दे दिया गया। और ये वाहिद जंगल है जो आप सबको पता है, पाकिस्तान की हिस्ट्री में जो हाथ से लगाया का बहुत बड़ा जंगल है, चीचा वतनी वाला जो जंगल है, उसके आसपास ही हमारा गांव है। तो अब वो उन दरख्तों के दरमियान में से जब आप निकलते हैं और ख़ुसूसन उस वक्त तो एक बड़ा खौफनाक मंज़र आ रहा होता है कि जब आप सर्दियों में और धुंध हो तो वो दरख्तों के दरमियान में से वो धुंध, चूँकि वो रोड है और ऊपर से दरख्त आपस में कहीं कहीं जगह पे बहुत ज़्यादा जुड़े हुए हैं और कहीं की जगह पे आसमान नज़र आ रहा था, तो वो धुंध जब क्रॉस कर रही होती है लेफ़्ट से राइट या राइट से लेफ़्ट, तो आपको किसी ड्राउनी फिल्म का जो सीन है ना वो समझ में आ रहा होता है। और इत्तेफाक अगर आप ये देख लें कि वो जगह बिल्कुल ही खाली हो, जैसा कि आजकल तो आबादी है और मोटरसाइकिलों वाले बहुत ज़्यादा हैं, उस वक्त तो साइकिलों वाले और टांगों वाले होते थे। और वो अगर गुज़रें तो आपको अंदाज़ा हो कि आपको कोई बंदा नज़र आ रहा है, ना गुज़रे तो आप कहते हैं यार मैं किधर जंगल में अकेला सफ़र किए जा रहा हूँ। क्योंकि वो 2-1 किलोमीटर का जो है ना रोड, मुकम्मल 2 किलोमीटर 1.5 किलोमीटर का रोड है। फिर उसके बाद वो आगे घूम जाता है गांव वाली साइड पे, फिर उससे आगे आबादी शुरू हो जाती है। तो जनाब ये सिचुएशन थी कि जब जिस जगह पे ये खड़े हुए थे, अब गहरी रात है, ठीक है, ट्राली के अंदर कोई ना 5 से 6 मन गोश्त है और तकरीबन कोई 1-2 मन जो प्याज हैं वो ऊपर हैं, ऊपर टमाटर वगैरह हैं, जो पूरा एक दवा का जो है ना सामान है। 5 से 7 बंदे जो ट्राली में पीछे बैठे हुए हैं। पहले 2 बंदे जो थे वो ज़ाहिर बात है खड़े हुए थे, गपशप लगा रहे थे, फिर वो भी बैठ गए। अब हैं सारे रिश्तेदार और इस टाइम ये सिचुएशन बन चुकी है कि जो बंदा ट्राली चला रहा है सारा दारोमदार उसी के ऊपर है कि इसने रात खौफ में गुजरवानी है, यहीं पे उसने हिम्मत हारनी है या उसने वहाँ से आगे ट्राली लेके भागना है। और जो ले दे के साथ बैठे हुए थे वो वालिद साहब बैठे हुए थे। अब ये जवानियों की बात है, आज से कोई 30-35 साल पहले की बात है या कुछ ज़्यादा अरसे की या थोड़े अरसे की बात है। तो उस वक्त चूँकि आबादी भी इतनी ज़्यादा नहीं थी और फिर जो लोगों के आमदोरफ्त के ज़राए थे वो भी इतने अच्छे डेवलप नहीं थे। अब सूरत हाल ये बन चुकी थी कि रोड है, जहाँ पे ट्रैक्टर की लाइट जा रही है वहाँ से आगे रोड यूँ लगता है जैसे कोई दरवाज़ा सा है और दरख्त नज़र आ रहे हैं, अंधेरे दरख्त और अंधेरा है। सर्दी, सख्त किस्म की सर्दी पड़ रही है और उस सर्दी के साथ जो मुसीबत सोने पे नेले पे दला वो है, सोने पे सुहागा जिसे कहते हैं, वो है जनाब साहब धुंध है। अब इन्होंने ट्राली को मूव करना शुरू किया। ट्राली ने, ट्रैक्टर जो है ना अपनी मखसूस आवाज़ ट्रां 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 के साथ उसने आगे की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया। मैसी 240 के पीछे ट्राली लगी हुई है और ये किसी न किसी तरह उस सर्कल में से निकल के पुली की तरफ आ गए। और जैसे ही पुली की तरफ आ गए हैं तो फिर पीछे से जो है ना आवाज़ें आ रही हैं बहनों की, हाय हाय
تسی لے گئے ساڈے کولوں. مطلب اتنی خواتین جو ہے نا وہ رو رہی ہیں, ان کے رونے کی اور چیخنے کی آوازیں آ رہی ہیں جیسے ان کا کوئی بہت عزیز مر گیا. اور اب ظاہری بات ہے آگے 6-7 بندے ہیں, وہ بیچارے لگے ہوئے پریشانی میں. اس دوران پتہ چلا کہ ایک نے کہا کہ تسی چپ کرنا ہے, یہ تھانوں, میرے تایا نے کہا چپ کرنا ہے, میں تھانوں کوڑا لے کے شروع ہو جاواں. یہ پنجابی کی بڑی ایک روایتی قسم کی لینگویج ہے. جب کوئی بہت زیادہ تنگ کر رہا ہو تو اس کو کہتے ہیں کہ تو چپ کرنا ہے, میں تینوں سوٹی لے کے شروع ہو جاواں. تو اسی طرح انہیں کہا تو سانوں کوڑے نہ وڈ دے, تو سانوں وریام تو ساڈا پھیتی کر دے, وریام تو ساڈیاں بوٹیاں کر دے, پر ساڈا گوشت نہ لے کے جا, اسی بہوں بھکھیاں, سانوں گوشت دے جا. اب یہ ساڈے بچے بھکھے نے, اسی مر جیسا ہیں. تو اب یہ جس بندے نے لائیو یہ سچویشن گزاری ہو نا, اس کو اندازہ ہوتا ہے کہ یہ کیا خوفناک چیزیں تھیں. اور پھر وہی صورتحال شروع ہو گئی کہ ٹرالی کے اوپر جو ہے نا وہ پرندوں نے اڑنا شروع کر دیا, اور ان کے منہ سے رونے کی آوازیں آ رہی ہیں یوں. اب بتانے والے بتاتے ہیں, مطلب پھپھا تھے ان میں سے. اب ان موسٹلی جو ہے نا بس میرے والد صاحب بھی ان میں سے حیات ہیں, باقی سارے اللہ کو پیارے ہو چکے ہیں, کیونکہ ان کی تھوڑا عمر کا ڈفرینس بھی تھا اس وقت. والد صاحب چونکہ جوانیوں میں تھے, باقی بھی ہاں تقریباً ہم عمر تھے, لیکن تھوڑا تھوڑا گیپ تو تھا عمروں کا. تو سارے فوت ہو چکے ہیں, ان میں سے ابھی میرے والد صاحب بھی حیات ہیں. تو جب ہمیں وہ بتاتے ہیں تو یہ کہتے ہیں کہ یہ صورتحال تھی کہ جب ہم پلی کراس کر رہے تھے نا, تو جب ہم اپنی حدود میں گاؤں میں داخل ہو چکے ہیں, تو نہر کا پل جب کراس کیا تو ہم نے ایک دفعہ راستے میں آنے والے دربار کے پاس ٹرالی کو روکا اور پچھلے ساتھیوں کو, ہماری تو اپنی ٹانگوں میں جان ہی نہیں تھی. کچھ دیر تک ہم لوگ کھڑے بالکل خالی نظروں سے ایک دوسرے کو دیکھتے رہے. چاروں طرف گھوپ اندھیرا ہے, اور گاؤں دیہاتوں میں جب آپ کو پتہ ہے لائٹس چل رہی ہوں, اور اس موسم میں چل رہی ہوں کہ جب دھندیں ہوں اور سردیاں ہوں, تو اچھا خاصا روشنی والا بلب بھی جو ہے نا وہ بالکل دیا سا نظر آ رہا ہوتا ہے. تو ایک راستے میں ایک دربار آتا تھا جن کی وجہ سے وہ پیچھے ہٹ جاتی تھی کہ اس سے آگے بابا جی کی حدود شروع ہوتی ہے. ہم اس دربار کے پاس آ کے رکے, وہاں پہ لگے ہوئے ایک نلکے سے پانی پیا, منہ پہ چھینٹے پانی کے مارے, اور ہماری حالت یہ تھی کہ کاٹو اور بدن میں لہو نہیں ہے. اور بڑی مشکل سے ہم نے پیچھے ٹرالی میں سے آدھے تو اترے ہی نہیں ہیں, بس 2 بندے اترے ہیں, وہ ایک میرا بڑے بھائی اور ایک میرے دوسرے بہنوئی جو ہیں وہ اترے ہیں, اور باقی تو بس ٹرالی میں دبک کے بیٹھے ہیں کہ بس ہم لوگ نہیں آئیں گے, یہ تم ہی لوگوں کا کام ہے. اور گھوپ اندھیرا ہے, اوپر دور تک سیاہ چادر تنی ہوئی ہے, سائڈوں پہ دور درختوں کے حویلے جو ہے نا بالکل چھوٹے چھوٹے سے نظر آ رہے ہیں. دھند اور سردی, کپاہٹ, اوپر سے خوف, ڈر. پھر اس کے بعد ہم نے دوبارہ اللہ کا نام لیا اور اپنا سفر شروع کیا, اور وہاں سے ہم لوگ جو ہے گاؤں کی طرف روانہ ہوئے. گاؤں تھوڑے فاصلے پہ ہی رہ گیا تھا. تو یہ کہانی جو تھی بالکل سچی ہے, اور اس کے بعد ان چیزوں کا بندوبست ہو گیا تھا. جب ظاہری بات ہے اول تو اس رات کے ٹائم کوئی سفر کرتا نہیں تھا, بس مغرب سے پہلے ذخیرہ کرا, اسے کہتے تھے جائیں نکلنا ہے شامی تو پہلے ذخیرہ ٹپ جاؤ. بس کوئی بہت ایمرجنسی ہوتی تو کوئی رات کا سفر کرتا تو کرتا, ورنہ کوئی بھی رات کے ٹائم اس راستے پہ سفر نہیں کرتا تھا. پھر آہستہ آہستہ وقت کی دھول میں سب کچھ بہہ گیا. آج بھی تھوڑا سا خوف تو آتا ہے کیونکہ ہم نے بچپن وہاں پہ گزارا ہے اور آتے جاتے ہیں, لیکن وہ خوف ایسا ہی ہے کہ آج بھی ہم نا مغرب کے بعد وہاں سے گزرنے سے اجتناب کرتے ہیں. حالانکہ 1-2 دفعہ آئے گئے ہیں, اس دفعہ ایسا کچھ نہیں ہوا تھا. تو چلتے ہیں جی آگے کی طرف. اب ہوا یہ ہے کہ چونکہ یہ گاؤں دیہاتوں کی بات ہے, اور ہمارے ایک دوست تو نہیں, خیر بزرگ ہیں, بہت بزرگ, آپ ہی تو 70-75 سال کے ہو گئے. وہ کہتے ہیں کہ مجھے اپنے اونٹ سے بہت زیادہ لگاؤ اور پیار تھا, اور لگا لو کہ پاگل پن کی حد تک میں اپنے اونٹ سے پیار کرتا تھا. تو ہمارے ایک دفعہ یہ ہوا کہ کہیں پہ کچھ چور اچکے پڑ گئے اور وہ میرا اونٹ کھول کے لے گئے. تو میں کوئی ہفتہ 10 دن تو بڑا اداس رہا, سمجھ نہیں آ رہی تھی کہاں پہ, لیکن یہ کہ میں کھرا لگوا رہا تھا, کھرا کٹ دے پیسہ سے. تو یوں ہی کچھ دن گزرے تو مجھے پتہ چلا کہ میرا جو اونٹ ہے نا وہ ایک دوسرے گاؤں میں کسی جگہ کسی ذمہ دار کے گھر میں بندھا ہوا ہے. اور میں نے اس کی مجھے جو نشانیاں بتائیں گی تو میں نے کنفرم ہو گیا کہ وہ میرا ہی اونٹ ہے, اور کھرا جو نکلا وہ بھی وہیں پہ جا کے نکلا. اب چونکہ سب کو پتہ ہے کہ آج سے کوئی یہ 50 سال پہلے کتنی کو ٹیکنالوجی تیز تھی, یا کوئی کتنا کو تیز تھا, وہاں بس کلاڑی والا اور
चाकू छुरी वाला ही जो है ना बदमाश समझा जाता था, पिस्तौल जिसके पास होता फिर वो तो महा बदमाश होता था। अब ज़िम्मेदार के घर में ज़िम्मेदार भी उस किस्म के, आपको पता है गाँव देहातों के ज़िम्मेदार उस वक्त सादे होते थे, इतने ज़्यादा बदमाश वो भी नहीं होते थे जितने आजकल का लेवल बन चुका है। तो मैंने अपने एक दोस्त के साथ सलाह मशवरा किया कि यार फलानी भैनी ते ऊँट खलोता है तो ऊँट खोल के ले आना है। तो उसने कहा जी कि ठीक है चलो चलते हैं। और वो जो मेरा दोस्त था ना वो क्रिश्चियन था, और क्रिश्चियन था उसके साथ साथ वो कुछ ये कोई इलम शिलम भी जानता था। तो मैंने कहा कि चलो यार कोई रास्ते में खतरा मुतरा हुआ तो आप पढ़न पढ़ाई करता रहता है तो मेरी जान बचा ले सी, कुछ मैनू पढ़न पढ़ाई होंगी तो मिल जुल के कर ले सै। तो ये चीज़ें जो थी ना ज़ाहिर बात है वो भी बचपन का यार सी, तो मुझे चीज़ें तो पता थी। अब हम लोगों ने एक दिन प्लान किया कि हमने वहाँ जाके ऊँट खोल के लेके आना है। हमारे गांव से तकरीबन वो गांव तकरीबन 3 घंटे पैदल सफ़र के बाद आता था वो गांव, और 3 और 3 6 घंटे हमने पूरा एस्टिमेट लगाया किस गांव से गुजरना है, किस रास्ते से गुजरना है, और कौन कौन सा गांव बीच में छोड़ देना है। और ये प्लान करते करते हम जो प्लान कर रहे थे उस प्लान के मुताबिक रास्ते में कब्रिस्तान पड़ता था, और हमें जाते हुए भी वो कब्रिस्तान आना था और आते हुए भी वो कब्रिस्तान आना था। तो उस हिसाब से हमने कहा जी ठीक है, चूँकि वो बड़ा पुराना कब्रिस्तान है और बहुत बड़ा वो एक कब्रिस्तान है, शेख तैयब जो है ना उसका नाम, कब्रिस्तान का नाम शेख तैयब वाला कब्रिस्तान उन्होंने किया जाता है, और बहुत बड़ा कब्रिस्तान है। मतलब आप सोच नहीं सकते कि दूर दूर तक पुरानी उबड़ खाबड़ कब्रें हैं, और चूँकि गाँव देहातों में कच्ची कब्रें होती हैं तो उस हिसाब से किस तरह की होंगी, और आज से कोई 50 साल पहले वो कैसी होंगी, या 50 साल पहले वो आज से कैसी होंगी, ये भी आप अंदाज़ा कर सकते हैं। तो प्लान कर लिया जी हम लोगों ने। अब ये ठंडा मीठा सा मौसम था, भारी मौसम, मतलब कोई मेरे ख्याल में कहते हैं कि जाती सर्दियाँ थी या आती सर्दियाँ थी, लेकिन कमांड ज़रूर था उस मौसम के अंदर। बहुत ज़्यादा सर्दियाँ नहीं थी कि आप ठठर रहे होते। तो कहते कि हम निकले हैं, तो हमारा प्लान ये था कि असी कोई दोपहर नू निकलांगे तो मगरब ताईं उत्थे पहुँच जावांगे, मतलब 3 घंटे हमें लग जाएंगे, 3 साढ़े 3 घंटे। और इशा के बाद हम कहीं इंतज़ार करेंगे और इशा के बाद ऊँट खोलेंगे और ऊँट खोल के वापस लेके आ जाएंगे। ये सारा प्लान जो है ना वो बन गया, और हम दोनों ने रखते सफ़र बांधा, निकले हैं। तो रास्ते में हमने दोनों तरफ खेत हैं कहीं पे, क्योंकि उस वक्त ट्राली ट्रैक्टर भी इतने ज़्यादा नहीं होते थे कि दूर कहीं ट्राली ट्रैक्टर चल रहा हो और बंदा थोड़ा सा एंजॉय कर रहा हो, कुछ भी नहीं, खामोशी, बस वो जंगली कीड़ों की आवाज़ें। और हम लोग खेतों के दरमियान में से चलते चलते खैर गांव से बाहर आ गए। गांव से बाहर आते ही आगे ज़ख़ीरा शुरू हो गया। अब ज़ख़ीरे में रास्ते तो हम नहर वाली बन्नी पे पड़ गए और नहर के साथ साथ चलना शुरू कर दिया। अब जवानियाँ थीं और डर खौफ होता नहीं था, जैसे आजकल आप एक फ़ेज़ से किसी दूसरे फ़ेज़ में जाएँ तो आपको पता होता है कि यार उथ उथे तिकर तो कोई रश नहीं आएगा। तो इस तरह पुराने ज़माने के लोग भी घंटों घंटों पैदल सफ़र किया करते थे और उनको अंदाज़ा था कि ये रास्ता किधर जाता है तो वो रास्ता किधर जाता है। तो चलना शुरू कर दिया। तो चलते चलते कोई हमें मगरिब से थोड़ी देर पहले हम लोग जो है ना वो कब्रिस्तान की दूध में दाखिल हो गए और फिर उसको क्रॉस कर लिया। उसको क्रॉस करके आगे फिर जो है ना वो खेत शुरू होते थे, फिर उन खेतों के बाद जो है ना एक गांव आता था, हमने उसके ऊपर से बुला के गुजरे। इस टाइम तो वापसी पे हमने कहा कि बीच में से गुजर जाएंगे, कोई नहीं खैर है, और चलना शुरू कर दिया। अब एक तरफ कमान का खेत है और एक तरफ खाली ज़मीन है, मतलब बुआई शुआई हो रही है, गालबन कनक लग रही थी या कोई दूसरी, अभी याद नहीं आ रहा। तो हम बन्ने बन्ने जा रहे हैं, दोनों बातें करते हुए जा रहे हैं और प्लानिंग भी होती जा रही है साथ। तो चले गए। खैर हम उस मुतलका गांव के बाहर जो है ना कुछ मगरिब से थोड़ा सा लेट जाके पहुंच गए, और वहीं हमने एक बाग था, उस बाग में थोड़ा सा बसेरा कर लिया, बैठ गए। अब बैठ के हमने ये प्लान किया कि उसके डेरे की तरफ जाएंगे, कुत्ता शुत्ता हुआ तो उसको एक बंदा अपने पीछे लगाएगा और दूसरा बंदा जो है ना वो ऊँट खोलेगा। अगर तो ऊँट वही हुआ तो वो शोर नहीं मचाएगा, अगर ऊँट दूसरा हुआ तो शोर मचाएगा, तो फिर हम वापस आ जाएंगे। ये चूँकि तैयार कर लिया था और इसमें कुछ ऐसा कोई गलत भी नहीं था कि जिसके बारे में हम सोचते। ऊपर से जवानी चढ़ रही थी, और अरूज तो नहीं कहा जा सकता जवानी का, लेकिन ये कि जवानी चढ़ रही थी उस टाइम। मिसें कह रहे हैं कि मेरी गीली थी उस वक्त। तो हमने क्या किया जी कि बैठे बाग में,
اور رات تھوڑا اور گزرنے کا انتظار کیا۔ تقریباً ان کے حساب سے کوئی رات کے 10 یا 10:30 یا 11 بج گئے، کیونکہ وہ کہتے چاند جو ہے نا وہ ایک سائڈ سے نکلنا شروع ہو چکا تھا اور نظر آ رہا تھا وہ چاند ہمیں ہمارے سر کے آس پاس ہی۔ تو ڈیرے کی طرف چلے، وہاں مویشی وغیرہ بندھے ہوئے تھے، کتا واقعی تھا جس کے بارے میں بتایا گیا تھا کہ وہاں پہ کتا بھی ہے۔ تو کتے کا رینج انہوں نے یہ کیا ہوا تھا کہ وہ جو بوتل میں انہوں نے دودھ شودھ اور روٹی لائی ہوئی تھی نا، اس میں بھگوئی، اور جیسے ہی کتا بھاگتا ہوا آیا تو انہوں نے پیار سے پچکارتے اس کی طرف پھینکا۔ کتا اجنبیوں کو دیکھ کے بھونک تو بے شمار رہا تھا، لیکن جب انہوں نے روٹی شوٹی پھینکی اس نے 2 دفعہ 3 دفعہ منہ مارا تو اس کے بعد کھانی شروع کر دی اور بیٹھ گیا ایک سائڈ پہ ہو گئے۔ اب انہوں نے کتے کے سر پہ ہاتھ پھیرنا شروع کر دیا کہ یہ تھوڑا سا ان کے ساتھ پھیل جائے، اور اس کے بعد دوست سے کہا کہ تم ذرا اس کے ساتھ بیٹھو اور میں ایک چکر لگا کے آتا ہوں۔ پھر انہوں نے پورے ڈیرے کا ایک راؤنڈ لیا۔ اب ڈیرے کے سائڈوں پہ ظاہری بات ہے درخت تھے، اور یہ کراس کر رہے ہیں اس کو سائڈوں سے، تو وہ درختوں میں گرا ہوا یوں لگ رہا تھا جیسے کہ بوت ٹائپ حویلی ٹائپ ہو، کیونکہ وہاں مویشی بھی بندھے ہوئے تھے اور یہ اونٹ کو ڈھونڈ رہے تھے۔ بالآخر انہیں ایک سائڈ پہ جو ہے نا ایک اونٹ نظر آیا، تو یہ جانوروں کے درمیان میں سے گزرتے ہوئے اونٹ کے پاس گئے اور اس کو مخصوص آواز نکالی، تو اونٹ نے نا زور سے سر کو جھٹکا اور منہ میں سے بلبلانے کی آواز نکالی۔ مجھے کنفرم ہو گیا کہ یار یہ تو میرا ہی اونٹ ہے، اور جب میں نے اس کی پیٹھ پہ ہاتھ مارا اور اس کی گردن کو سہلایا تو وہ تو کھڑا ہو گیا۔ جب وہ کھڑا ہو گیا میں نے ارد گرد دیکھا تو اس کا مطلب تھا کہ کوئی ابھی نہیں جاگ رہا تھا، کیونکہ وہاں جلدی سونے کا رواج ہوتا ہے گاؤں دیہاتوں میں، آپ لوگوں کو پتہ، اور پھر یہ تو آج سے 50 سال پہلے کی بات ہے، اور وہ لوگ جلدی جاگ جاتے ہیں، 3-4 بجے صبح جاگ جاتے ہیں۔ میں نے آرام سے اس کی رسی کھولی اور اس کو اشکارا مارا تو وہ میرے ساتھ آرام سے چلنا شروع ہو گیا۔ میں اسے لے کے ڈیرے سے باہر آ گیا، اب کتا بھی ہمارے ساتھ چلنا شروع ہو گیا، تو میں نے خیر اس کو پتھر مارا تو وہ واپس چلا گیا۔ تھوڑا آگے نکل کے جب کماند ہم نے کراس کر لیا تو میں نے اس کو اونٹ کو بٹھایا اور ہم دونوں اس پہ سوار ہو گئے۔ اب یہ تھا کہ میں پیچھے بیٹھا ہوا تھا اور میرے آگے وہ دوسرا میرا دوست بیٹھا ہوا تھا، منظور اس کا نام تھا، وہ آگے بیٹھا ہوا تھا، اور ہم نے جو ہے نا راستہ بالکل لیا، اونٹ اپنے سفر پر چلنا شروع ہو گیا۔ اب ہمارا جو چاند ہے وہ آہستہ آہستہ اوپر والی سائڈ پہ آتا جا رہا ہے، جس سے ہمیں اندازہ ہو رہا ہے کہ رات آگے کی طرف بڑھ رہی ہے۔ کچھ اس طرح سے تھا کہ تقریباً کوئی 12-1 کا ٹائم تھا جب ہم اس حدود میں داخل ہو گئے جہاں پہ قبرستان تھا۔ اب ہم چل رہے ہیں اور بات چیت کرتے ہوئے آہستہ آہستہ، اونٹ بھی آہستہ آہستہ چل رہا ہے، اس پہ چونکہ کھجاوا وغیرہ تو تھا نہیں اس لیے تھوڑا سا ہم تنگ بھی ہو رہے تھے، اور پھر ایک جگہ پہ آ کے اونٹ رک گیا اور اس نے پورا سر اوپر کی طرف اٹھا لیا جیسے کچھ دیکھنے کی کوشش کر رہا ہو، اور جب ہم اس کو ارد گرد دیکھ رہے ہیں کہ وہ اپنے سر کو پیچھے پیچھے کر رہا ہے، اور پھر اس کے ساتھ اس نے تھوڑا تھوڑا پیچھے کی طرف ہٹنا شروع کر دیا۔ اب وہ پیروں سے جب پیچھے کی طرف ہٹ رہا تھا، میں اس سے آگے کی طرف مطلب منظور اس سے آگے کی طرف دھکیل رہا ہے، وہ پیچھے کی طرف جا رہا ہے، وہ آگے دھکیل رہا ہے، وہ پیچھے جا رہا ہے۔ اب کچھ کشمکش نہیں آ رہی، اب اونٹ نے باقاعدہ آوازیں نکالنا شروع کر دی جیسے بلبلا رہا ہو اور جیسے تکلیف میں ہو۔ تو میں نے اسے کہا کہ کیا ہوا؟ کہتا بس تو سر ہٹا کر کے بیٹھا رہو۔ میں نے کہا میں سر ہٹا کر کے بیٹھا رہا، خیر تے ہے کی ہویا کی انہیں تو اتا نہیں ویکھنا۔ تو میں نے کہا کہ یار یہ کیا مصیبت پڑ گئی ہے، خیر تو ہے نا؟ لیکن اس نے مجھے کہا کہ یار تو بس چپ کر کے بیٹھا رہے جہانگیر، تینوں کی مسئلہ ہے، تو بیٹھا رہے آرام نال چپ کر کے نا۔ تو میں نے تھوڑا سائڈ سے ہو کے دیکھا تو مجھے آگے بالکل چونکہ اندھیری رات تھی، سیاہ چادر نظر آ رہی تھی، تو اس کے اندر کیا نکلا، اگلی قسط کا انتظار کیا۔